अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरा बरकत आपसे मुखातिब है। इस वक्त इस्लामाबाद पर सबकी नजरें हैं और इस्लामाबाद में शदीद तरीन खलबली मची हुई है। एक शख्स इमरान खान, वो कैदी शौकत खानम का बेटा, इस निज़ाम के सामने खड़ा हुआ और इस निज़ाम को अपनी लंगोट बचानी, अपनी धोती बचानी मुश्किल हुई है। इसलिए आधी रात को, ये रात की तारीकी में, एक और काली करतूत के साथ ये तमाम तर अदाकार वहां पर बैठे हुए हैं। पाकिस्तान में या फिर कौमी असम्बली के अंदर या इस्लामाबाद में सब जो भी आईनी तरमीम के हवाले से माहौल बना हुआ है, मौलवी फजलुर रहमान जमात करवा रहा है, मौलवी के पीछे ये जमात खड़ी है, मौलवी से ये मिलने जा रहा है, मौलवी से वो मिलने जा रहा है, नंबर्स पूरे हो गए, नंबर्स पूरे नहीं हो गए, ये सब कुछ जो कुछ आप देख रहे हैं, या आपने अक्सर वो तमाशा देखा होगा कि जहां पर जो जादूगर होता है, जो मदारी होता है, जो करतब दिखाता है, वो मदारी क्या करता है कि करतब दिखाने से पहले जो उसने 3-4 कबूतर बाहर निकालने होते हैं, उससे पहले वो उसके ऊपर सुर्ख या काला कपड़ा डाल देता है। काला कपड़ा डालकर, हालांकि निजाम अंदर से कबूतर उसने डाले होते हैं, अंदर से पूरा माहौल उसने सेट किया होता है, लेकिन वो काला कपड़ा इसलिए डालता ताकि अवाम सस्पेंस में जाए, लोग हैरान रह जाएं कि ओए होए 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 मदारी कुछ कर रहा है। अच्छा, फिर मसनूई तौर पर वो कुछ ना कुछ मंत्र पढ़ता है, फिर हाथ उसके ऊपर कुछ ना कुछ हिलाता है कि जनाब मैं ये करतब करने वाला हूं। तो उसके बाद जब वो खोलता है तो अंदर से 2-3 कबूतर निकल आते हैं, या जो भी जादू वो दिखाना चाह रहा था वो जादू अंदर से निकल आता है। लेकिन हकीकत यह है कि वो जादू पहले से डिसाइड होता है। हकीकत यह है कि उस जादू को पहले से करके वहां पर कबूतरों को रख दिया गया होता है। हकीकत यह है कि सब चीजें पहले से डिसाइड और फैसला की गई होती हैं। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो कुछ आप गुज़श्ता 48 घंटों से पाकिस्तान के अंदर देख रहे हैं, ये सब वही तमाशा है, ये सब वही जादूगर का जादू है जो आपको दिखाया जा रहा है। तमाम तर अदाकार, तमाम तर कठपुतलियां इस तरह से अदाकारी कर रहे हैं कि जैसे सच्चे लगे, पक्के मुंह के साथ। ये इतने बड़े बहरूपिये हैं, ये इतने बड़े कोई 2 नंबर किस्म के, कंप्रोमाइज किस्म के, अखलाकी तौर पर मॉरली गिरे हुए लोग हैं। इसीलिए कहा जाता है कि जो पॉलिटिशियन होता है वो दुनिया भर में वो इंसान होता है, वो शख्स होता है जिसकी शऊरी सतह और मॉरली अखलाकी तौर पर वो इतना ज्यादा बुलंद होता है कि वो ये दावा कर सकता है कि मैं दीवार के परे देख सकता हूं। जिसकी एक ऐसी तरबियत हुई होती है कि जो अपनी गर्दन कटवा देता है लेकिन उसूल के ऊपर खड़ा होता है। लिहाजा जिस तरीके के ये जो पाकिस्तान के अंदर अदाकार हैं, ये जिस तरीके के ये ढकोसले ड्रामे हैं, इन्हें देखकर मैं बड़ी हैरत हो रही होती है कि जनाब इतने बड़े यानी इन्होंने गोविंदे को, इन्होंने जनाब अमिताभ बच्चन को, उन सबको पीछे छोड़ दिया है। यानी इतने बड़े अदाकार, आप अंदाजा लगा लें, मौलाना फजलुर रहमान ने, मौलवी ने, को बच्चे की डिलीवरी करवानी। यानी 3 दिन हो गए मौलवी के घर, कोई इधर से जा रहा है, कोई इधर से घर जा रहा है, कोई इधर से मौलवी किसी को जमात करवा रहे हैं, किसी के साथ सलाम कर रहे हैं, किसी के साथ मीठा खा रहे हैं, किसी का फीका खा रहे हैं। और खुदा का नाम है, खुदा का नाम है यार, ये कौन सा ड्रामा इस पाकिस्तान की 25 करोड़ बेचारे गरीब, अब गैर तालीम के, बगैर इंसाफ के, बगैर हेल्थ के इस अवाम के साथ अब कौन सा ढकोसला ड्रामा 2024 में आकर कर रहे हैं। 2024 के अंदर इंटरनेट जिस मुल्क के अंदर बंद है, जिस मुल्क का ब्रांड रैन हो चुका है, जिस मुल्क में फौजी मारे जा रहे हैं, जिस मुल्क के अंदर पुलिस वाले मारे जा रहे हैं, जिस मुल्क में एक सबसे रकबे के सबसे बड़ी सूबे बलूचिस्तान के अंदर 70 लोगों को मार दिया गया हो सिर्फ पंजाबी और उनके शनाख्ती कार्ड देखकर, जिस मुल्क के अंदर दहशतगर्दी सर उठा रही हो, जिस मुल्क के अंदर एक खौफनाक पॉलिटिकल केओस हो जो डिफॉल्ट कर गया हो, जिस मुल्क के अंदर तकरीबन 22-23 लाख पढ़े लिखे जवान मुल्क छोड़ गए हो, वहां पर यह अदाकार नए कपड़े पहनकर, खुशबुएं लगाकर, ढकोसला इधर से मौलवी के घर में, उधर से मौलवी के घर में, टीवी ओए खोए खोए, मौलवी इतनी अहमियत इख्तियार कर गया, मौलवी महवर बन गया, मौलवी साहब ये करेंगे, मौलवी साहब, ये सब एक ढकोसला है, ये सब एक ड्रामा है। और निजाम ने काजी फाइज ईसा साहब को बचाना है, बगैर काजी फाइज ईसा के ये चल नहीं सकता, क्योंकि आपने लाडले को हर सूरत लाडले का तहफ़्फ़ुज़ करना है। और लाडले की भी क्या क्या डिमांडें हैं, यानी कैसा ये लाडला है। हम भी बचपन में लाडले रहे, लेकिन जितना बड़ा लाडला मियां नवाज शरीफ साहब है, यानी वाह, कमाल इस बंदे ने किस्मत पाई है। और कमाल एस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने या स्टेटस को उन्होंने मियां नवाज शरीफ को नवाजा है, और वाकईतन ऐसा नवाजा है, इतना लाड दिया है, इतना प्यार दिया कि जिसकी मिसाल शायद पाकिस्तानी तारीख है, दुनिया की पॉलिटिक्स के अंदर नहीं मिलती। और साउथ एशिया के कहा जाता है कि इस वक्त सीनियर तरीन पॉलिटिशियन मियां नवाज शरीफ साहब है। ये बात दुरुस्त है कि ये सियासतदान नहीं है, ये पॉलिटिशियंस नहीं है। पॉलिटिशियन या सियासतदान होना उसकी एक क्वालिफिकेशन है, उसकी एक तालीम है, उसकी एक तरबियत है, उसकी एक अखलाकी वैल्यू है, उसकी कुछ मॉरल स्पिरिट्स, कुछ एक लाइंस होती हैं, कुछ उसूली लाइंस होती हैं जो ड्रॉ की जाती हैं। कसम खुदा की, ये जो सब कुछ हो रहा है, ये सिर्फ अवाम की आंखों में, मेरी और आपकी आंखों में धूल झोंकी जा रही है। हमें सिर्फ एक फिल्म दिखाई जा रही है कि ताकि ये जो कीड़े मकोड़े हैं, ये जो ढकोसले हैं, ये जो घटिया तरीन लोग हमने नीचे रखे हुए हैं, जिन्हें हम रोटी नहीं देते, जिन्हें हम तालीम नहीं देते, जिनका कुछ नहीं करते, इन्हें लगे कि ओए आईनी तरमीम देखें जी कितनी मुश्किल हुई, नंबर्स पूरे करने पड़े, इधर कोई भाग रहा है, उधर कोई, देखें जी क्या हो रहा है। ये ऑलरेडी डिसाइडेड है, हर सूरत में ये जाएंगे। काजी को इन्होंने बचाना है, और ये देखिएगा किसी भी वक्त इसी तरह से की रात की तारीकी में इन्होंने पाकिस्तान के अंदर यही कुछ किया है और यही कुछ होने वाला है, और ये निजाम किसी ना किसी तरह से बचा लेगा। अब जियो न्यूज की खबर रिपोर्ट कर रहा है, आप अंदाजा लगाने, जियो न्यूज ये खबर रिपोर्ट कर रहा है
اور پاکستان کا میڈیا بھی بدقسمتی سے ان سب چیزوں کے اندر باقاعدہ سے شامل ہے اور اس کی مکمل سہولت کاری کر رہا ہے. اس سارے ڈرامے کو ایک حقیقت بنانے کی پاکستان کے اندر ایک کوشش کی جا رہی ہے. جیو نیوز یہ رپورٹ کر رہا ہے آئینی ترمیم نواز شریف اور شہباز شریف کا مولانا کے پاس جانے کا فیصلہ. خدا کے بندے ہو, مولانا کے پاس یعنی آپ نے خود اگر کوئی مسئلہ حل کرنا ہے نا, ایک ملاقات میں ہو جاتا ہے, آپ کو سمجھ آ جاتی. تو یہ کون سا مسئلہ ہے جو مولوی صاحب حل کر رہے ہیں؟ مولوی صاحب کبھی اس صوفے پر پریشانی ہو گئی جی, مولوی صاحب کو نمبرز پورے نہیں ہو رہے, نمبر پھنس گئے ہیں, نمبر آگے نہیں آ رہے, نمبر پیچھے جا رہے. کوئی نمبر نہیں پھنسے ہوئے. تحریک انصاف کے اور مختلف لوگ اس وقت غائب ہیں, منظر سے انہیں غائب کیا گیا ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ملک سے باہر تھے, انہیں اسپیشل فلائٹ سے پاکستان کے اندر بلا لیا گیا ہے. سیف ہاؤسز یا مختلف جگہوں کے اوپر موجود ہیں, بکرے پھاڑ رہے ہیں, آلریڈی ڈیسائیڈڈ ہے, پری پلانڈ ہے. آخری ٹائم پر آپ دیکھیں گے کہ مختلف لوگ سامنے آ جائیں گے, بندے سامنے آ جائیں گے اور وہ خود آ کر ووٹ بھی ڈالیں گے, سلوٹ بھی ماریں گے, السلام علیکم بھی کہیں گے اور لیکچر بھی دیں گے اور چلے جائیں گے. لیکن اس سے پہلے وہ کہیں پر بیٹھ کر بکرے پھاڑ رہے ہوں گے, ٹی وی دیکھ رہے ہوں گے, ہنس رہے ہوں گے, شغل لگا رہے ہوں گے کہ دیکھیں جی ٹیلی ویژن کی ریٹنگ بڑھ گئی, وی لاگس کی ریٹنگ بڑھ گئی. حالانکہ یہ سب کچھ پری پلان ہے. تو نواز شریف اور شہباز شریف کا مولانا کے پاس جانے کا فیصلہ, یہ آخری ٹائم پر جادوگر نے تھوڑی سی کوشش کی کہ تھوڑا سا ٹویسٹ دیں, یعنی کہ کہانی کو, فلم کو تھوڑا سا مزید دلچسپ بنایا جائے, مزید اسے انٹرسٹنگ موڈ دیا جائے. اور میاں نواز شریف صاحب جو کورونا کا ماسک انہوں نے یہاں تک پہنا ہوا ہے, کوئی سمجھ نہیں آتی کہ دنیا یہاں تک ماسک پہنتی ہے, لیکن میاں صاحب یہاں تک جو کورونا کا ماسک پہنتے کالا, تو کالا ماسک پہن کر میاں صاحب اور شہباز شریف, وہ جو حکومت ہی جن کی نہیں ہے, شہباز شریف صاحب جو محسن نقوی کے سامنے بسکٹ اپنی مرضی سے اٹھا کر نہیں کھا سکتے, شہباز شریف صاحب جن کی آپ جو بہترین ایڈمنسٹریٹر ہیں بٹ ا کمپلیٹ فیلڈ پرائم منسٹر اینڈ ا فیلڈ پولیٹیشین, ا کمپلیٹ فیلڈ پولیٹیشین, اسپائنلیس پولیٹیشین, ان کے بارے میں بات چیت کریں گے. وہ جائیں گے, ملاقات کریں گے قومی اسمبلی کے اور جناب جو اراکین ہیں مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے. اب یہ باقاعدہ سے خبر چلی ہے ان سے, جب یہ پوچھا گیا مسودہ کیا ہے, آئینی ترمیم کیا, واٹس گونا ہیپن مین, جو جس کے اوپر آپ ووٹ ڈالنے جا رہے ہو اور تمہاری عقل میں, ان لوگوں کی عقل میں کوئی بھوسا بھرا ہوا ہے, واٹ از دس, یہ ہے کیا چیز, یہ ہے کیا چیز. انہوں نے کہا جناب کہ کون سا مسودہ, ہم نے تو ٹیلی ویژن پر مسودے کے بارے میں سنا ہے, میں نے مسودہ نہیں دیکھا, میں نے سرسری سا مسودہ دیکھا. اب جو مسودہ ہے اس کے بارے میں کسی کو نہیں ہے, لیکن وہ صرف ٹیلی ویژن کے اوپر چلایا جا رہا ہے, صرف چھرلیاں چھوڑی جا رہی ہیں. اچھا تاکہ تم لوگوں سے اگر کوئی بیچارہ پوچھ بھی لے تو اچھا یہ کہہ دینا یہ کرنا جا رہے ہیں, اچھا وہ کہہ دینا, یعنی انہیں پتہ ہی نہیں, انہوں نے اس مسودے کو, اس امینڈمنٹ کو, اس ترمیم کو پڑھا ہی نہیں ہے. کوئی لیگل مائنڈ سے, کوئی وکلا کے ساتھ, کوئی مختلف لوگوں کے ساتھ, کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس کے ساتھ یہ بیٹھے ہی نہیں ہیں. انہوں نے کوئی دنیا کو سامنے رکھتے ہوئے کہ دنیا کے اندر دنیا کیسے آپریٹ کرتی ہے اس کو دیکھا ہی نہیں ہے, جانچا ہی نہیں ہے. بس اتنے بڑے بڑے ٹیڈ نکال کے, ویسٹ کوٹیں, نئی کپڑے, نئے سوٹ, خوشبوئیں لگا کر, یہ وہ فون شون اچھے لگے ہوئے ہیں, آئی فون اٹھائے ہوئے, چلو جی ووٹ دینا ہے, کیونکہ ووٹ اس لیے دینا ہے, جادوگر نے کہا جا کر ووٹ دینا ہے, چونکہ آپ جانتے ہیں. تو انہیں کسی کو پتا نہیں. اب جو جیو نیوز چلا رہا ہے, اور جیو نیوز بھی کیسے چلا رہا ہے, جیو نیوز خبریں جناب بنیادی طور پر جاری کر رہے ہیں. اچھا جیو نیوز کیا کہہ رہے ہیں, سپریم کورٹ کے 5 سینئر ججز میں سے چیف جسٹس آئے گا. ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس 5 میں سے ایک آئے گا, یعنی 5 ججوں کو سامنے رکھا جائے گا, جو جج زیادہ ٹی سی کرے گا اسے بنا دیں. یعنی سپریم کورٹ مکمل طور پر اسپائن لیس, ٹوتھ لیس, سپریم کورٹ فلی مینج ہوگی, ججز کمپرومائز اور بالکل کنٹرول کر کے, مینج کر کے چیف جسٹس بنایا جائے گا, اور پھر چیف جسٹس وہ آل اینڈ آل ہوگا اور وہ فیصلے کرے گا. آئین کے آرٹیکل 63A میں ترمیم کی جائے گی, 63A جس کے اندر باقاعدہ سے یہ بتایا گیا تھا کہ اگر آپ پارٹی سے ڈیفیکشن کریں گے, یعنی آپ پیسے لے کر, منڈی لگا کر, خود کو بیچ کر, اپنے ضمیر کو بیچ کر, اپنی عزت کو بیچ کر, داغدار کر کے, تار کر کے, اگر آپ نے بنیادی طور پر اپنی پارٹی سے ہٹ کر ووٹ ڈالنا ہے تو پھر آپ ڈسکوالیفائی بھی ہو جائیں گے اور آپ کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا. لیکن یہ ترمیم یہ کرنے والے ہیں کہ ڈسکوالیفائی ہو جائے, یعنی بے شک تھوڑی سیٹ جائے بھاڑ میں, لیکن ووٹ کاؤنٹ ہوگا, چونکہ ڈیفیکشن کر کے ووٹوں کی ضرورت ہے. چیف جسٹس کی مدت ملازمت نہیں بڑھائی جائے گی. بلوچستان اسمبلی کے نمائندوں میں اضافے کی ترمیم ہے. بلوچستان کے نمائندے 65 سے 81 کیے جائیں گے تاکہ بلوچستان کو مزید کنٹرول اور مزید مینج کیا جا سکے. اور پھر ساتھ ساتھ جناب ایک فیڈرل کورٹ تشکیل دی جائے گی, یعنی کہ سپریم کورٹ کے پرل ایک اور عدالت ہوگی, اس عدالت کا چیف جسٹس بھی حکومت چوز کرے گی, یعنی آئے گا وہی دیوانہ ہمارا, اور اس کے جو 4 ججز ہوں گے وہ بھی عدالت حکومت ڈیسائیڈ کرے گی, یعنی وہ بھی وہی آئیں گے. میرے دیوانے کے جو لاڈلے ہوں گے, واہ لاڈلے ہوا, یعنی یہ کمال ہے, ایک ڈھکوسلا ڈرامہ فلم اور ایک لاڈلے پن کی انتہا ہے. یہی ہے پاکستان میں, یہی کچھ ہوتا ہے اور اسی طرح سے چیزیں چل رہی ہیں. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.